इस्लामाबाद में अदालती पेशी के मौके पर कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया। जमान पार्क की रिहाइश गाह पर उस वक्त हमला किया गया जब वहां सिर्फ अहलिया मौजूद थी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम खत लिख दिया। कहते हैं हुकूमत सिक्योरिटी फराम नहीं कर रही। वजीराबाद में एक कातलाना हमला हुआ। पेशियों की सूरत में जिंदगी खतरात की जद में है। मेरे मौक़िफ़ को हसासियत और संजीदगी से लिया जाए। नैब ने ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को आज तलब कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट ने 2 मुकदमात में दरख्वास्त जमानत के लिए इमरान खान को आज 2 बजे तलब कर लिया। अदालत ने रिमार्क्स में कहा, अगर यहां से रिलीफ चाहिए तो इमरान खान 2:15 बजे अदालत में मौजूद हो, अपने कारकुनों को आने से रोक दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान नाअहली केस की समाअत आज फिर होगी। चीफ जस्टिस कहते हैं पहले इस केस के काबिल समाअत होने को देखेंगे। अगर मैरिट पर जाए तो ये 2 मिनट का केस है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, हो सकता है किसी शख्स को बहुत बाद में पता चले उसका एक बच्चा भी है। हो सकता है वो काफी अरसा किसी और एहसास में हो रहा हो। क्या इस बुनियाद पर कोई शख्स नाअहल हो सकता है? वजीर आजम की जेर सदारत इत्तेहादियों का 6 घंटे तवील इजलास। पुलिस और रेंजर्स पर हमलों की मजम्मत। कल पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का फैसला। रियासती अमलदारी यकीनी बनाने के लिए अहम फैसले होंगे। इजलास के अलामिया में वाज़ेह किया गया कि कलअदम तंजीमों के जत्थों के जरिए लश्कर कशी रियासत दुश्मन अमल है। तशद्दुद और जलाओ घिराव पर सख्त कार्रवाई होगी। इंसाफ के 2 मयार कबूल नहीं किए जाएंगे। तराजू के पलड़े बराबर ना होने का तासुर मजीद गहरा हो रहा है। जराये के मुताबिक हसास इदारों के सरबराहान भी मुशावरत इजलास का हिस्सा बने। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से फौज के खिलाफ बैनुल-मुल्क मुहिम की शदीद मजम्मत। कहते हैं आर्मी चीफ के खिलाफ मुहिम नाकाबिले बर्दाश्त और इदारों के खिलाफ साजिश का तसलसल है। इमरान खान इदारों को अपनी गंदी सियासत में घसीट रहे हैं। जहरीली सियासत को बैनुल-मुल्क पाकिस्तानियों के जरिए फैलाया जा रहा है। आर्मी चीफ के खिलाफ मुहिम मुल्क दुश्मनों का एजेंडा ही हो सकता है। वज़ीर दाखिला को मुहिम चलाने वालों से आहनी हाथों से निपटने की हिदायत। एक और कोशिश हो रही है पाकिस्तान की फौज को और तहरीक इंसाफ को आमना सामना करवाया जाए, हमारा आपस में लड़ाई करवाई जाए। ये भी पीडीएम की पूरी कोशिश है। मैं ये वाज़ेह कर दूं, फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा जीना मरना पाकिस्तान में। पीटीआई का बुध के बजाय जुमेरात को मीनारे पाकिस्तान पर जलसा करने का फैसला। तहरीक इंसाफ को फौज से लड़ाने की साजिश की जा रही है। पाक फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, मेरा जीना मरना पाकिस्तान के साथ है, मैं यहाँ से नहीं भागूंगा। इमरान खान ने वाज़ेह कर दिया, कहा ये मुझे मजहबी इंतहा पसंदी के नाम पर कत्ल करना चाहते हैं। हम इंतशार नहीं इंतखाबात चाहते हैं। अब उसे पता चल गया है कि कानून हरकत में आएगा। मरीम नवाज का इमरान खान के ट्वीट पर रद्द-ए-अमल। कहा रियासत पर हमला करने, दर्जनों पुलिस वालों के सर फाड़ने, पुलिस गाड़ियां जलाने के बाद उसको अमन का भाषण याद आ गया। पीटीआई ने कभी आर्मी चीफ के खिलाफ मुहिम नहीं चलाई। फवाद चौधरी का वजीर आजम के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा पीटीआई मौजूदा आर्मी चीफ के लिए नेक ख्वाहिशात रखती है। वजीर आजम के बयान का मकसद अवाम और फौज में फासले पैदा करना है। हम चाहते हैं आर्मी चीफ इलेक्शन करवाने में इलेक्शन कमीशन की मदद करे। पीटीआई रहनुमाओं की पकड़ धकड़ और छापे जारी। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़फोड़ केस में पीटीआई रहनुमा हसन नियाजी गिरफ्तार। पीटीआई वकला चीफ जस्टिस के सामने पेश। दरख्वास्त में कहा हसन नियाजी अदालत पेशी के बाद बाहर आ रहे थे, उन्हें अदालत के रूबरू पेश करने का हुक्म दिया जाए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद तोड़फोड़ केस में असद उमर, राजा खुर्रम, अली नवाज, मुराद सईद, शहजाद वसीम और जुल्फी बुखारी की अबूरी जमानतें मंजूर कर ली। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने मुसर्रत जमशेद और जमशेद चीमा की अबूरी जमानत 4 अप्रैल तक मंजूर कर ली। इश्तियाल अंगेज तकारीर और सड़क ब्लॉक करने का मुकदमा। लाहौर की सेशन अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी की अबूरी जमानत में 1 अप्रैल तक तौसी कर दी।
زمان پارک میں ہنگامہ آرائی، پولیس پر تشدد، پولیس گاڑیوں کو جلانے اور کاری سرکار میں مداخلت کا الزام۔ لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی کے 102 گرفتار کارکنوں کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا۔ راولپنڈی میں احتجاج کے دوران گرفتار اور نظر بند کارکنوں کی فوری رہائی کا حکم۔ پشاور ہائی کورٹ نے علی امین گنڈا پور کی 8 اپریل تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عمران خان پر مقدمات اور تحریک انصاف کے کارکنوں کی پکڑ دھکڑ۔ پی ٹی آئی کا جاپان میں پاکستانی سفارت خانے اور اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے احتجاج، کارکنوں کی بڑی تعداد نے مظاہرے میں شرکت۔ کوئی بار ٹھوکی کسی طریقے کے نال جو اگلا کرتی۔ دوسرا میری جیڑی ہے نا، میرے سے الحمدللہ علی شکر ہے وہ کرے جگہ کہ میں بیئر کر سکنا تے میں کوئی کنفیوز یا جا کے ڈپریس نہیں ہونا۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ خواجہ طارق رحیم نے مبینہ طور پر مریم نواز کے بارے میں کہا، جو باتیں یہ خاتون کر رہی ہیں ان پر انہیں کوئی اچھا جواب دینا چاہیے۔ وزیر اعظم نے مریم نواز کے بارے میں گھٹیا گفتگو انتہائی قابل مذمت قرار دے دی۔ کہا، خواتین کے بارے میں اس گھٹیا سوچ کی پرزور مذمت کرنی چاہیے۔ پنجاب اور پختونخوا میں صحت کارڈ کے نام پہ ایک دھوکہ چل رہا۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کی خدمت کریں اور آپ کے مسائل کا حل کریں، اور میرے اپیل ہے باقی کچھ ایسے جماعتوں سے کہ وہ انتہا پسندی کا سیاست چھوڑ دے، وہ غیر جمہوری سیاست چھوڑ دے۔ پنجاب اور کے پی میں صحت کارڈ کے نام پر دھوکہ ہو رہا ہے، بلاول بھٹو کا دعویٰ۔ کہا، عوام کا پیسہ اسپتالوں کو نہیں، نجی انشورنس کمپنی کو مل رہا تھا۔ عمران خان کی سیاست سے ملک کو نقصان ہوا۔ بلاول بھٹو نے مردم شماری پر خدشات ظاہر کر دیے۔ بلدیاتی الیکشن شیڈیول مسترد، ہائی کورٹ میں ضمنی الیکشن شیڈیول کو چیلنج کرنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں، لانڈھی اسپتال اسٹیٹ آف دی آرٹ ہوگا، یہ دنیا کا سب سے بڑا اسپتال ہوگا۔ لانڈھی اسپتال میں 1200 بیڈ ہوں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا، جن کو کہ اسی آنریبل کورٹ نے حکم دیا تھا کہ آپ تاریخ کا اعلان کریں، اور یہ گورنر نے اعلان کرنا تھا۔ ہمارا گورنر صاحب جو ہے وہ لیت لال سے کام لے رہے ہیں، اور ایک ڈیٹ دی بھی تو کوئی آدھی سی ڈیٹ دی اور اگلے دن اتنا بڑا خط لکھ دیا سیکیورٹی کے حوالے سے اور فلاں حوالے سے۔ تحریک انصاف نے گورنر خیبر پختونخوا کے خلاف سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی۔ انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر مشتاق غنی نے درخواست دائر کی۔ اسد کیسر کہتے ہیں، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سے حساب لیں گے۔ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا، یہ جان بوجھ کر الیکشن نہیں کرا رہے ہیں۔ ہم منصفانہ غیر جانبدار انتخابات کرانے کے خواہش مند ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا، کوشش تھی کہ ملک بھر میں انتخابات ایک دن ہو۔ جلد الیکشن کمیشن جا رہا ہوں تاکہ الیکشن کا صحیح فیصلہ ہو۔ صوبے کی نصف آبادی بغاوت پر ہے، سیاسی جماعتیں حل نکالیں۔ آنے والے وقت میں غریب کا پیٹرول کم کر دیا جائے گا، تمام موٹر سائیکل سوار لوگوں کی سواری، ان کی قیمت تیل کی کم کر دی جائے گی، اور امیر کا پیٹرول ہم مہنگا کر دیں گے۔ وزیر اعظم نے سختی سے یہ کہا ہے کہ آپ اس اسکیم کو 6 ہفتے کے اندر امپلیمنٹ کریں۔ حکومت کا غریب شہریوں کو پیٹرول 100 روپے سستا دینے کا اعلان۔ مصدق ملک کہتے ہیں، امیر اور غریب کے لیے پیٹرول کی قیمت میں 100 روپے کا فرق ہوگا۔ غریب لوگوں کے لیے پیٹرول پر رعایت کے فیصلے پر 6 ہفتوں میں عمل کیا جائے گا۔ مجھے تو کوئی سستا ملا نہیں پیٹرول۔ میں نے 120 کا ڈلوایا، مجھے تو کوئی رعایت نہیں ملی۔ جو چیز پاکستان میں مہنگی ہوئی ہے کبھی سستی ہوئی ہے۔ ان کا حال یہی ہے کہ ان کو چاہیے چھوڑ کے چلے جانا چاہیے۔ حکومت کا کم آمدنی والے افراد کو فی لیٹر پیٹرول 50 روپے سبسڈی دینے کا فیصلہ۔ عوام نے حکومتی ریلیف کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ کہا، حکومتی ریلیف کے دعوے محض دعوے ہیں، مفت آٹا اسکیم بھی کرپشن کی نظر ہو جائے گی۔ اسلام آباد اور گردنواں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری، سردی بڑھ گئی، موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 12 علاقوں میں مزید بارش کا امکان ہے، ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔